اپنا ازہری نیٹ ورک، اپنا ازہری نیٹ ورک۔ ہاں کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ تھوڑی سی آواز بڑھائیں، گونج پیدا کریں۔ کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے۔ ذرا سب لوگ بیدار ہو جائیں۔ کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے۔ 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 مصطفیٰ کیا مصطفیٰ کیا مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا جانے۔ مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، علماء اہل سنت، سبحان اللہ۔ ہاں مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا جانے۔ مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا جانے۔ میں آپ کو چیک کرتا ہوں کہ آپ لوگ بیدار ہیں کہ نہیں۔ اس کے بعد جیسا آپ چاہیں گے میں انشاءاللہ پڑھوں گا۔ ذرا بیدار ہو جائیں، ہاتھ بڑھا کے بولے یا رسول اللہ۔ مصطفیٰ کیا ہے یہ مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا جانے۔ پڑھتے پڑھتے وہ مرنا چاہے گا۔ اللہ اللہ پیش کرتا ہوں۔ پڑھتے پڑھتے وہ مرنا چاہے گا۔ پڑھتے پڑھتے وہ مرنا چاہے گا۔ پڑھتے پڑھتے وہ مرنا چاہے گا۔ نعت پڑھنے شعر سن کے بتائے۔ نعت پڑھنے نعت پڑھنے نعت پڑھنے کا جو مزہ جانے۔ نعت پڑھنے کا جو مزہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ نعت پڑھنے کا جو مزہ، نعت پڑھنے کا جو مزہ جانے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے علماء اکرام نواز رہے ہیں ماشاءاللہ، یہ ان کی دعائیں ہیں حضرت قاری صاحب قبلہ۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ لوگ بھی بیدار ہو جائیں۔ پیش کرتا ہوں۔ مصطفیٰ کیا ہے یہ خدا جانے۔ اب حضور کے دیوانے یہ شعر سنیں گے، بہت بڑا شعر پیش کرتا ہوں۔ اب حضور کے دیوانے اگر یہاں بیٹھے ہیں تو انشاءاللہ مجمع سے نعرہ لگ جائے گا۔ بہت بڑا شعر پیش کرتا ہوں، بہت بڑا شعر سنیں گا۔ کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے۔ اذہب جانتے ہیں سب لیکن واہ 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 پیش کرتا ہوں۔ اذہب جانتے ہیں سب لیکن اذہب جانتے
माशाअल्लाह मेरा आका अना लहा, सुभान अल्लाह। मेरा आका अना लहा जाने, मेरा आका अना लहा जाने, मेरा आका अना लहा जाने। सुभान अल्लाह। उलमाए किराम तशरीफ रखते हैं। अब मैं एक शेर इमाम हुसैन के हवाले से पेश करता हूँ। अगर मोहब्बत से हाथों को उठा के बोले या हुसैन, सब लोग हाथों को लहरा के बोले या हुसैन। मैं पेश करता हूँ। मेरा आका अना लहा जाने, हक़ बातिल का फर्क जाने वो। बेशक बहुत बड़ा शेर पेश करता हूँ। हक़ बातिल का फर्क जाने वो, हक़ बातिल का फर्क जाने वो, हक़ बातिल का फर्क जाने वो, हक़ बातिल का फर्क जाने वो। जो भी तारीख, जो भी तारीख, जो भी तारीख करबला जाने। नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, फैज़ान आला हजरत, फैज़ान शुहदाए करबला, उर्से मुक़द्दस जनाब मोहतरम हसन रज़ा नौशाही। सुभान अल्लाह। जो भी तारीख करबला, जो भी तारीख करबला जाने, जो भी तारीख करबला जाने। शर्म क्या चीज़ है, हया क्या है? शर्म क्या चीज़ है? अच्छा, कमेटी वाले आ गए क्या? ये बैठिए ना आप लोग, आगे आइए, सब लोग आइए। शर्म क्या चीज़ है, हया क्या है? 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 जाने ज़ैनब, जाने ज़ैनब, जाने ज़ैनब या फातिमा जाने। अल्लाह या रसूल जिंदाबाद। आला हजरत, आला हजरत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। अल्लाह अल्लाह या रसूल। बहुत अच्छा नारा है माशाअल्लाह। अल्लाह चचा को सलामत रखे। ऐसा जज्बा आप भी दिखाइए, जरा मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। जाने ज़ैनब या फातिमा जाने। एक शेर। अब मैं देखता हूँ इमाम अहमद रज़ा के यहाँ कितने चाहने वाले बैठे हैं। आला हज़रत के चाहने वाले यहाँ बैठे हैं ना। एक शेर सुनिए। जाने ज़ैनब या फातिमा जाने, एक महीने में 30 पारों को। पेश करता हूँ। एक महीने में 30 पारों को, एक महीने में 30 पारों को, एक महीने में 30 पारों को। याद कैसे, याद कैसे किया रज़ा जाने। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। किया रज़ा, याद कैसे किया रज़ा जाने। एक महीने में 30 पारों को, याद कैसे किया रज़ा
جانے یاد کیسے کیا رضا جانے. درود سبحان اللہ.